अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं तारक इस्माइल सागर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं प्रोफेसर हाफिज़ खुर्रम इकबाल, यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट के आईआर डिपार्टमेंट से और गिफ्ट यूनिवर्सिटी के पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट से। सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपने अपना कीमती वक्त इस चैनल को दिया। नाज़रीन, आज जो अहम तरीन मौज़ूआत हैं आपके साथ डिस्कस करने हैं। पहले नंबर पे कतर के अंदर इंडियन नेवी एहलकारों की गिरफ्तारी है और उनका लापता होना है। सबसे पहले इसके ऊपर बात करते हैं, दूसरे नंबर पे तालिबान के ऊपर बात करेंगे और तीसरे नंबर पे ईरान के ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। तो सबसे पहले कतर के अंदर जो इंडियन नेवी के एहलकार हैं, उनका एक कमांडर परनिंदु तिवारी अपने 7 एहलकारों समेत अचानक से गायब हो गया। ये तकरीबन कोई 57 दिन तक गायब रहा, पूरे इसरार तौर पे गायब हुआ, किसी को खबर ही नहीं हुई कि अचानक से डॉक्टर मीतू भागोवाल हैं एक, उन्होंने एक ट्वीट की। उस ट्वीट के अंदर उन्होंने मोदी से रिक्वेस्ट की और अपनी फॉरेन जो उनका ऑफिस है उनसे रिक्वेस्ट की कि खुदा का वास्ता है, आप लोग जल्द अज जल्द इन लोगों को ढूंढ निकालें कि ये पता नहीं कहाँ गए हैं, गायब हो गए हैं। फिर जब ये बात गर्दिश करने लगी तो इंडियन सिफारत खाना भी एक्टिव हुआ, तो पता चला कि जो कतर की सिक्योरिटी एजेंसी है उन्होंने इनको गिरफ्तार किया है। और ये कोई छोटा मामला नहीं हुआ, ये बहुत बड़ा मामला हुआ है। ये क्यों हुआ, इसके पीछे लॉजिक क्या है, ये भी आपके साथ डिस्कस करता हूं अभी। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि ये जो नेवी कमांडर था परनिंदु तिवारी, ये कितना इंपॉर्टेंट पर्सन था कि जब 15 अगस्त को यौम आज़ादी भारत का मनाया जाता है, उस यौम आज़ादी की तकरीब में 15 अगस्त को सिफारत खाने के अंदर ये परचम कुशाई में भी हिस्सा लेता है। आप अंदाजा करें कि किस हद तक ये वीआईपी था। अब ये बंदा जो गिरफ्तार होना, ये आखिर कोई ना कोई तो ऐसा मामला है। तो जब हमने अपने सोर्स यूज किए तो पता चला कि अभी जो कतर के अंदर फीफा वर्ल्ड कप होने वाला है, तो इंडिया एक ऐसी साजिश तैयार कर रहा था, इंडियन गवर्नमेंट या उनकी जो राह है कि इन लोगों को वहां पर उन्होंने भेजा और जाकर वहां पर बेसिकली ये गए थे अज़हरुल आलमी कंसल्टेंसी एंड सर्विसेज के अंदर। ये एक ऐसी कंपनी है कि जो कतर की बहरिया की ट्रेनिंग भी करती है और उनको साजो सामान भी फ्राहम करती है। ये तो वो उसी हिसाब किताब से थे, लेकिन बाद में फिर वहां पर जाकर इन्होंने कुछ ऐसे प्लान तरतीब दिए कि अगर फीफा वर्ल्ड कप होगा तो वहां पर हम ऐसा कोई हंगामा बर्पा करेंगे कि उसकी बदनामी डायरेक्ट पाकिस्तान की होगी। अब डायरेक्ट पाकिस्तान की बदनामी किस तरह से हो सकती है, क्योंकि कतर फीफा वर्ल्ड कप में जितनी भी सिक्योरिटी है वो पाकिस्तान आर्मी के हवाले है। लिहाजा पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ एक बहुत घनौना खेल था कि जो अभी आश्कार हो चुका है और उसके ऊपर बर वक्त अमल दरामद करके उसको मिलियमेट किया जा चुका है। तो ये बहुत एक घनौनी हरकत थी। और आपको पता है हिंदू जहनीत का कि ये तो मक्कारी में बहुत आगे चला जाता है, इसको इस चीज की परवाह नहीं है कि किसी मुल्क का नुकसान होता है या वहां पर लोग जो हैं वो हरास होंगे या कितना खौफो हरास कायम होगा या फिर बाद में जो मुश्किलात आती हैं। इसका प्लान सिर्फ और सिर्फ ये था कि किसी तरह से पाकिस्तानियों का वहां पे दाखिला रोका जाए और पाकिस्तान आर्मी के पास जो सिक्योरिटी चली गई है उनकी ये खत्म की जाए। तो उस प्लान के अंदर तो ये कामयाब नहीं हुआ। दूसरे नंबर पे मैं आपके सामने तालिबान की सूरत रखूंगा कि अभी रिसेंटली तालिबान के लीडर मुल्ला मोहम्मद उमर की एक कब्र जो है वो दरियाफ्त हुई है। दरियाफ्त तो क्या हुई है, बल्कि तालिबान ने हाईलाइट किया है सूबा जाबल जिला सेवरी के अंदर कि ये कब्र जो है वो हमारे लीडर मुल्ला मोहम्मद उमर की है। 2013 के अंदर उनकी वफात हुई है। लिहाजा अभी उनके जो प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद हसन अखवंजादा, वो अपनी सारी काबीना के साथ वहां पर गए और दुआ भी मांगी। उस पर उनके जो बेटे हैं वजीर दिफा मुल्ला मोहम्मद यकूब और इसके अलावा जो वजीर खारजा हैं मौलाना मोहम्मद मुत्तकी, उन्होंने बाकायदा वहाँ पे खिताब भी किया और इस बात को बड़ा सराहा और खुशी का इस बात के हवाले से इजहार किया कि अभी तक वो कब्र सही सलामत है। अब आप देखिए कि अमेरिका जो इतनी टेक्नोलॉजी का दावा करता है, प्रोपेगेंडा उसका इतना ज़्यादा होता है कि देखो जी हमारे पास टेक्नोलॉजी इतनी है कि 11 मिनट के अंदर हम पूरी दुनिया को ख़त्म कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर किसी जगह पे सुई भी पड़ी हो तो हमारी ऐसी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है कि हम उस सुई को भी ढूंढ निकालते हैं, चाहे वो कितनी ही तहों के नीचे हो, तो कोई बंदा हमसे छुप नहीं सकता। लेकिन आप अंदाजा करें कि उनको पता ही नहीं चला। 2013 के अंदर वफात होती, यानी 9 साल तक उनको कब्र तक का नहीं पता चला। इसी तरह जो मैंने आपके सामने तकरीबन 6 से 7 महीने पहले कहा था कि मुल्ला उमर की गाड़ी जिसको तालिबान ने जमीन के अंदर दफन कर दिया था और दोबारा से मट्टी से वो बाहर निकाली, खुद ही निकाली, और उसके अंदर कितनी जबरदस्त डिवाइसेस थी, बाकी सारे मामला थे उस गाड़ी के साथ, तो उस गाड़ी तक को नहीं निकाल सका अमेरिका। तो ये सारी उनकी जो है वो बहुत बड़ी नेग्लिजेंसी है कि जिसको एडमिट करना पड़ेगा उनको, क्योंकि वो दावा बहुत बड़ा करते हैं ना कि हमारे पास टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा है। तो बहरहाल ये भी खुशाइंद बात है कि तमाम अफराद जो हैं अब वो अपने वो बानी लीडर जो है मुल्ला मोहम्मद उमर,
ان کی قبر پر جا کر دعا بھی مانگ سکتے ہیں اور وہاں پر زیارت بھی کر سکتے ہیں۔ اب تیسرے نمبر پہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے ہمارا ایران کا۔ ایران کا اس لیے ٹاپک کیونکہ میں ایک کہانی آپ کو پہلے سناتا ہوں کہ ابھی پچھلے ہی دنوں میں بلوچستان ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس نور محمد مسکان زئی صاحب کی شہادت ہوئی۔ تو شہادت جب ان کی ہوئی تو اس کے فوراً بعد جو بندہ پکڑا گیا شفقت عرف دلاور، اس کا تعلق ایک تو بی ایل اے سے تھا، بلوچ لبریشن آرمی سے۔ بلوچ لبریشن آرمی اس وقت بلوچستان میں بڑی ایکٹیو ہوئی ہے، اس نے کچھ فوجیوں کو بھی نقصان پہنچایا پاکستان کے، اور عام بھی کچھ تاجر تھے ان کو بھی انہوں نے نقصان پہنچایا ہے۔ یہ دوبارہ سے سر اٹھا رہے ہیں اور ظاہر ہے اس کے پیچھے مکمل طور پہ سپانسر جو ہے وہ را ہے، جو بلوچ لبریشن آرمی کو کھڑا بھی کرتی ہے اور ان کو آگے سے سپانسر بھی کرتی ہے۔ پہلے نمبر پہ تو اس کا تعلق بی ایل اے سے، سیکنڈلی جو اس کے رابطے تھے وہ ایران کے ساتھ تھے۔ اب ایران نے بھی پاکستان دشمنوں کو وہاں پر پناہ دینے کا ٹھیکہ لے لیا ہوا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس سے پہلے بھی اور یہ بات کی ہے اعتزاز احمد گرایا جو سی ٹی ڈی ڈی آئی جی کوئٹہ ہیں، انہوں نے یہ بات کی ہے پریس کانفرنس کے اندر۔ اس سے پہلے آپ کلبھوشن یادو کا جو نیٹ ورک ہے سارا، وہ بھی بلوچستان کے اندر تخریب کاری کرنے کے لیے ایک لانچ کیا گیا تھا، اور وہ سارے کی ساری ٹیم جو تھی وہ ایران کے اندر بیٹھی تھی اور کارروائیاں ان کی بلوچستان میں ہوتی تھی۔ یعنی یہ دوسری بڑی شہادت ہے پاکستان دشمنی کی ایران کی۔ تیسرے نمبر پہ اگر بات کی جائے ملا اختر منصور کی، جب وہ بلوچستان کے اندر ٹارگٹ کیے جاتے ہیں ڈرون اٹیک میں، تو جب وہ نکلتے ہیں تو نکلتے کہاں؟ ایران سے، یا اگر ایران سے نکلے ہیں تو ساتھ ہی ان کی بھی مخبری ہو گئی۔ تو کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کے تانے بانے ایران سے اکثر ملتے ہیں۔ اب یہ بھی دیکھیں نا کہ پاکستان کے اندر سی پیک شروع ہوتی ہے، اور سی پیک شروع ہونے کے ساتھ ساتھ ہی ایران کے صدر جو ان کے حسن روحانی تھے اس وقت، وہ مودی کے ساتھ مل کے 4 بہاؤ بندرگاہ کا افتتاح کرتے ہیں۔ یہ بھی کوئی چھوٹا معاملہ ہے کہ ایک طرف ہم سی پیک کر رہے ہیں اور دوسری طرف وہ مودی کے ساتھ اپنی دوستی کی پنگے بڑھا رہے ہیں۔ تو پاکستان ہمیشہ سے امت مسلمہ کو اکٹھا کرنے کا خواہاں ہوتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال 2015 کی ہے کہ جب ایران اور سعودی عرب آمنے سامنے آتے ہیں تو پاکستان اس میں ثالثی کا رول پلے کرتا ہے۔ اس وقت جنرل رحیل شریف تھے چیف آف آرمی سٹاف، اور پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف تھے۔ ان دونوں نے مل کے پہلے سعودی عرب کا وزٹ کیا، پھر اس کے بعد ایران کے اندر گئے اور آپس میں مصالحت کی کوشش کی ان کی، کیونکہ ان کے اندر جنگ جو ہے وہ پوری امت مسلمہ کے درمیان جنگ کنسیڈر کی جاتی، تو لہٰذا پاکستان امن کا خواہاں ہے۔ لیکن اس حوالے سے ایران کو بھی اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ صرف اتنا کافی نہیں ہوتا کہ آپ کشمیر کے حوالے سے اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، حالانکہ کشمیر کے ساتھ وہ جو ساتھ دیتا ہے وہ بھی صرف اور صرف اس لیے کیونکہ کشمیر کے اندر شیعہ کمیونٹی بہت زیادہ ہے، اور شیعہ جس جگہ پہ بھی ہوں گے ایران کو سپورٹ کرے گا، اور ہم بھی تو ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ہم کشمیر کی سپورٹ نہیں کرتے، سب سے زیادہ پوری دنیا میں اگر کنٹریبیوشن دیکھی جائے تو پاکستان کی ہے، تو ایران کو اسی بات کا لحاظ کر لینا چاہیے۔ تو لہٰذا یہ کچھ ایسے فیکٹر تھے جو آپ کے سامنے رکھنے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔